सुन्नत का तो डेफिनेशन इन दो के नज़दीक मुत्तफिक अलैह नहीं, बाकियों का आप क्या कहेंगे? सनद कुरान मजीद होगी, इसमें किसी को ना किसी किस्म का खौफ होगा ना हुज़्न। खौफ होगा तो सिर्फ कवानीन खुदाबंदी की खिलाफ वर्जी के मजर्रत रसान नतायज का, जिनका इतलाक़ हर एक पर यकसा होगा। इसमें ना कोई फ़र्द रात को भूखा सो सकेगा, ना किसी की कोई ज़रूरत रुकी रहेगी। इसमें अमीर और गरीब, मोहताज और गनी, हाकिम और महकूम की तमीज़ नहीं होगी। तमाम इंसान यकसा वाजिब व तकरीम होंगे और तजलील व तौहीन आदमियत संगीन तरीन जुर्म होगा। इसमें न निज़ाम सरमायादारी बाकी रहेगा, न मजहबी पेशवाइत, न कम्यूनिज़म। उम्मत के बाहमी मशवरे से निज़ाम हुकूमत कायम होगा और वो निज़ाम कुरान मजीद में मुतय्यन करदा गैर मुतबद्दल हदूद के अंदर रहते हुए अपने ज़माने के तकाज़ों के मुताबिक कवायद व ज़वाबत खुद मुरतब करेगा। इन्हीं को आकाम शरीयत करा जाएगा। शर्त यही होगी कि वो कुरान की किसी हद से टकराए नहीं जाए। ये थे वो दो इस्लाम जिनके मुतलक मैंने अर्ज़ किया। इकबाल ने इन दो इस्लामों के मुतलक कहा था कि वो मजहब मर्दान खुदा गा हो खुदा मस्त, ये मजहब मुल्ला और जमादात और नबातात। लेकिन अजीजाने मान, कुरान ने तो हमें ये कहा है कि मायूसी के ऊपर है, इसके बावजूद के मेरे सीना तमाम दाग दाग जो अर्ज कर रहा हूं, मैं मायूस नहीं हूं। इसलिए कि कुरान का ये, खुदा का ये अता फरमूदा निज़ाम, कुरान का निज़ाम जो है, ये किसी ख़ास ममलकत, किसी ख़ास खित्ता ज़मीन, किसी ख़ास कौम के साथ मुख्तस नहीं है कि उसने इसको अपने यहाँ ज़िंदा कर दिया, कायम कर दिया तो ये कायम हो गया, ज़िंदा रहा, उसने ना किया तो ये ख़त्म हो गया। ये तो आलमगीर है, ज़िक्रन लिल आलमीन है। वो खुदा जो है रब्बुल आलमीन है, उसका रसूल रहमतुल लिल आलमीन है, उसका कुरान ज़िक्र लिल आलमीन तमाम अक़वाम आलम के लिए, क़यामत तक के लिए। अगर किसी एक खित्ते ज़मीन में हम कासिर रह गए हैं, बदनसीब हैं कि हम इसको कायम नहीं कर सके, दूसरी दुनिया इसके लिए तड़प रही है। मैंने इस पर भी बहुत कुछ लिखा है कि मगरब की अक़वाम ऐसे बातिल निज़ाम के ऊपर चल रही हैं, लेकिन वहाँ के दानिशवार अतवार के जहन में ये आ रहा है कि इस निज़ाम का जिसके हम मुहकम हैं नतीजा तबाही और बर्बादी है। वो एक ऐसे निज़ाम की तलाश में सरगर्दां हैं इस वक्त कि जिसमें इंसानियत के लिए अमन हो और फ़रोग हो इंसानियत का, उनकी किताब में मौजूद है। मैं बहुत कुछ इस बाब में भी लिख चुका हूँ। वो तड़प रहे हैं इस निज़ाम के लिए। अगर यहाँ ये निज़ाम मिसाल के तौर, मिसाली तौर पर कायम हो जाता तो बड़ी आसानी हो जाती हमारे लिए और उनके लिए भी। वो जहन में तो ये तसव्वुर कर रहे हैं इस इस्लाम का, लेकिन ये उनको नक्शा कहीं नजर नहीं आता। दो चार मिनट हैं शेख साहब, मैं एक आध इक्तिबास उनका पेश करूंगा। हाँ जी, वो ठीक है। स्वीडन का एक इकोनॉमिस्ट है, बहुत बड़ा मशहूर है, बियॉन्ड द वेलफेयर स्टेट। स्वीडन में फलाही ममलकत, वेलफेयर स्टेट सारी दुनिया में बेहतरीन है। वो उससे मुतमइन नहीं है अपने यहाँ की वेलफेयर स्टेट से। वो कहता है ये दुनिया नहीं, हम एक ऐसी दुनिया की तलाश में हैं जिसमें ना कुर्रा अर्ज पर खींची हुई ममालक की लकीरें हों और ना ही कौमों के खुद वजा करदा हदूद। ये वो दुनिया होगी जिसमें इंसान जहाँ जी चाहे आज़ादाना चले फिरे, रहे सरे और हर जगह
مذہب کی روح سے قائم ہوگی جو انسان کی ارتقائی منازل کا ساتھ دے دے. اس کی سب سے بڑی خصوصیت یہ ہوگی کہ وہ عالمگیر ہوگا اور منتشر انسانیت کو ایک وحدت میں منسلک کر دے گا جو مشرق و مغرب کے تمام مذاہب کی تعلیم کا مہیمن ہوگا. قرآن کا لفظ ہے یہ. وہ عقل و فکر پر مبنی ایسا قابل عمل ضابطہ اخلاق ہوگا جو علوم انسان سے جو علوم سائنس سے ہم آہنگ ہو. وہ انسان کو اس قابل بنا کو یہ حق حاصل ہوگا کہ وہ پوری نو انسانی کا مذہب بن سکے. اس کی تلاش عزیزان من یہ شرائط قرآن کے سوا کوئی ضابطہ حیات پوری نہیں کر سکتا. ہماری بد نصیبی نہیں ان اقوام کی بھی کہ ہم قرآن کو پیش نہیں کر سکے ان کے سامنے. یہ خطہ زمین اسی لیے اقبال نے اس کا تصور دیا تھا کہ یہاں اگر ہم اس کو قائم کریں گے تو یہ پوری دنیا جو تڑپ رہی ہے اس قسم کے نظام کے لیے کشاں کشاں اس طرف آئے گی. لیکن کوئی بات نہیں, ہم نے یہ نہیں کیا. کسی خطہ زمین میں بھی پیدا ہوگا, کہیں بھی ہوگا, یہ خدا کا وہی دین ہوگا. ہم یہ کیوں کہیں کہ ہم اس کے بالکل ٹھیکیدار ہیں, ہم نے نہیں قائم کیا تو دین فیل ہو گیا. یہ دین تو فیل ہو ہی نہیں سکتا. علی یوز راہو اللہ دین کل ہی دنیا کے ہر نظام پر اسے غالب آنا ہے. تو جو بھی ملک اس طرح سے اس کا مطالعہ کریں گے وہ اپنے ہاں اس کو قائم کریں گے. اور اس طرح سے پھر اقبال ہی کے الفاظ میں کہ شب گریزاں ہوگی آخر جلوہ خورشید سے, یہ جہاں معمور ہوگا نغمہ توحید سے. عزیزان ایمان آپ کا شکریہ کہ آپ نے بڑی توجہ سے میری گزارشات کو سنا. ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم. ایک ضروری اعلان وہ کاٹ دیجئے. یہ پورا مہینہ ہی اول تو اور پھر اس کے بعد 12 ربیع الاول وہ مقدس اور مطہر وہ تقریب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عید میلاد النبی کی, اس پہ بھی میں اپنا نظرینہ عقیدہ خاص طور پہ پیش کیا کرتا ہوں. وہ تو آئے گی غالباً 29 تاریخ کو. اگلا جمعہ ہمارا جو ہے وہ 31 کو آئے گا. تو 31 کے جمعے کو صبح اسی جگہ درس کی بجائے 9:30 بجے یوں کہیے کہ درس ہی جو ہوگا وہ درس ہوگا حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کی, حضور کی سیرت, اس کی قائم کردہ مملکت, اسلامی مملکت صحیح معنوں میں جسے کہا جاتا ہے. میں اس کا ایک نقشہ پیش کروں گا اگلے جمعے کو صبح 9:30 بجے اسی جگہ. کارڈ چھپوا لیے گئے ہیں اعلان کے لیے. آپ احباب نے یہ اعلان سن لیا, اپنے ساتھ یہ کارڈ لے جائیے, باہر ملیں گے آپ کو میز پہ رکھے ہوئے. جو احباب یہاں آپ کے نہیں آئے اور آپ سمجھتے ہیں ان کو دلچسپی ہوگی ان تک یہ اعلان پہنچا دیجئے. اخبارات ہم سے تعاون کرنا تو ایک طرف رہا, مخالفت کرتے ہیں ان اعلانات کی. ہونا جائے آشکارا شرع پیغمبر کہیں, ہر ایک کی کوشش یہ ہے. اس اجتماع کی اس درس کے اعلان نہیں شائع کرتے, اشتہار نہیں شائع کرتے. بہرحال ہم نے تو عزیزان ایمان کو بیچنا نہیں, کاروبار نہیں کرنا, اس سے کیا نقصان ہے. بہرحال یہ کارڈ ہیں, یہ آپ لے جائیے گا اگلے جمعے کو صبح 9:30 بجے. عنوان یہ ہے اسلامی مملکت کسے کہتے ہیں. آج تو میں نے یہ بتایا ہے نا کہ اس دور کا جو اسلام ہے وہ اسلامی مملکت نہیں. وہ اسلامی مملکت ہوتی کیا ہے اس کی تفصیل میں